मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वयुअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत वत्तौरात वल इंजील सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़र रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस आयत में ये जो आयत नंबर 48 सूरह आल इमरान की है, इस आयत में रब फरमाते हैं वयुअल्लिमुहु। ये जो युअल्लिमु है ये फ़िल मुज़ारिया है और इसका फ़ाइल जो है वो हुआ यानी ही इस्तेमाल होगा। फिर जो ये हो है ये हो ऑब्जेक्ट है, मफ़ऊल है और ये हो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बदले इस्तेमाल होता है। अल किताबा जो है ये दूसरा ऑब्जेक्ट है, दूसरा मफ़ऊल है, ऑब्जेक्ट नंबर 2 मफ़ऊल है। गोया कि ये जो युअल्लिमु यहाँ वर्ब है, इस युअल्लिमु के 2 ऑब्जेक्ट हैं। युअल्लिमु का माना है ही विल टीच, वो सिखाएगा। किसको सिखाएगा? हो ईसा अलैहिस्सलाम को क्या सिखाएगा? अल किताबा, किताब, वल हिकमत और हिकमत। अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को किताब और हिकमत की तालीम सिखाएगा। अंग्रेजी में इसे आएगा ही विल टीच हिम द बुक एंड द विजडम। फिर आता है व तौराता, और तौरात भी सिखाएगा। वल इंजीला, और इंजील भी सिखाएगा। इस आयत में हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को तसल्ली दी जा रही है कि आपके यहाँ जो बच्चा पैदा हो जाएगा वो किताब लेकर आएगा और उसे रब हिकमत सिखाएगा, तौरात सिखाएगा। तौरात तो नाजिल हुई है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर। गोया ये ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत के ही पैरोकार हैं।
اور الگ سے انہیں انجیل دی گئی۔ اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہود کو، جنہوں نے تورات کے احکام کو بے جان بنایا تھا، ایک نئی زندگی بخشی۔ اپنی تعلیم اور حکمت کی وجہ سے انہوں نے وہ تمام خرافات چاک کر لیے جو اب تک یہود نے اپنے مذہب میں کھڑا کیے تھے۔ اس طرح یہاں رب سکھاتے ہیں کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو، عیسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دی اور تورات اور انجیل کی تعلیم دی۔ یہ جو تورات اور انجیل کے یہاں دو لفظ آئے ہیں، یہ ایکچولی اس کتاب کی وضاحت ہے، اس حکمت کی وضاحت کے لیے ہے، اور یہ حضرت مریم علیہ السلام کے لیے ایک بہت بڑی تسلی ہے کہ جو کوئی آپ کی طرف انگلی اٹھائے گا، آپ کو مطعون کریں گے لوگ، تو یہ لڑکا جو آپ کے ہاں پیدا ہوا ہے یہ کوئی معمولی ہستی نہیں ہے، اسے رب نے بچپن سے ہی کتاب اور حکمت کی تعلیم دی ہے اور تورات سکھائی ہے اور انجیل نازل کی ہے، جسے اس پیاری ماں کی جو خدشات ہیں ایک تو وہ بھی دور ہو جائیں گے، اور دوسرے تہمت والوں کی تہمت بیکار پڑ جائے گی۔ جب بچہ چھوٹی عمر میں گہوارے میں ہی کتاب اور حکمت کی تعلیم دے گا۔ اللہ ہم سب کو سمجھنے کی اور قرآن شریف پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔